वेलकम बैक माय फैमिली। आप लोग कैसे हो? आप लोग को मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है मेरे काउंटडाउन 22 में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। अल्लाह की ज़रूरत क्यों है उसके ऊपर रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज सपोर्ट कीजिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वहुवल्लज़ी युह्यी व युमीत, वही अल्लाह है जो कि जिंदा करता है और मौत देता है। वलहु इख्तिलाफुल लैली वन नहार, और उसी के लिए है रात और दिन का अदल और बदल, यानी आना जाना जो है, ये गर्दिश जो है, ये उसी के लिए है। मुराद ये इस फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर के पीछे भी वही अल्लाह है। अफला ताक़िलून, क्या तुम अकल नहीं रखते? इस कायनात में जितने भी मेरे भाइयों फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर है, उन सब के पीछे गॉड है। और मैं अक्सर बोलता हूं, गॉड इज दी ओनली एक्सप्लेनेशन ऑफ ऑल द फिजिकल फिनोमेना इन दिस यूनिवर्स। खुदा ही वजाहत है इस कायनात में होने वाले हर फिजिकल फिनोमेना की। साइंस सिर्फ दो सवालों के साथ डील करती है, व्हाट और व्हाई, क्या और क्यों। क्या हुआ? जलजला आया। क्यों आया? टेक्टोनिक प्लेट्स के डिस्टर्बेंस की वजह से। लेकिन तीसरा सवाल बड़ा खतरनाक है, हाउ, ये कैसे हो गया? तो साइंस कहती है इट इज फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर। वो कहते हैं हमारा सवाल ही नहीं है, ये ऐसा ही हुआ करता है। इसी में तो क़यामत छुपी है कि ऐसा ही क्यों हुआ करता है। ये टेक्टोनिक प्लेट्स को हिलने का ऑर्डर कैसे होता है? एक चीज बगैर किसी एक्सटर्नल इंटरवीन करने के कभी भी कोई एक्टिविटी परफॉर्म नहीं कर सकती। अब कोई भी चीज एक स्टिल जगह पे रख दें, वो वहीं पर रहेगी जब तक कि कोई एक्सटर्नल फोर्स उसके ऊपर ना आए। यही सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स भी है कि एंट्रोपी हमेशा इंक्रीज करती है। एक उसकी ये डेफिनेशन है, या रिमेन्स कांस्टेंट। और दूसरी ये है कि बगैर एक्सटर्नल पावर के आप कोई वर्क कर नहीं सकते। उसके बगैर आप कोई पोटेंशियल डिफरेंस से फायदा उठा नहीं सकते। अगर आप कहें कि जी जमीन से आपने 30वीं मंजिल के ऊपर पानी चढ़ाना है, तो ये बगैर फोर्स के पॉसिबल नहीं है जब तक एक्सटर्नल वर्क ना किया जाए। हाँ, 30वीं मंजिल पे जो चढ़ी हुई चीज है वो नीचे आ जाएगी अंडर ग्रेविटी। लेकिन 30वीं मंजिल पे जब चीज चढ़ी हुई होगी तो ये मानना पड़ेगा किसी के चढ़ाने से चढ़ी है। ये नहीं कह सकते कि खुद ब खुद ही चढ़ गई है। तो वो जो एक्सटर्नल वर्क है, टेक्टोनिक प्लेट्स की डिस्टर्बेंस हो या कोई और चीजें हो, इन्हीं के पीछे तो खुदा है। हर चीज की एक्सप्लेनेशन खुदा है। किसी को भी आप डीप डीप करना शुरू कर दें तो क्रिएटर तक आप पहुंच जाएंगे। तो अल्लाह ताला हमारा ये जिंदा करना, मौत देना, रात और दिन का अदल बदल, यानी इसके ऊपर कोई हमारा इख्तियार है? हम तो अभी तक कैलकुलेशन ही कर रहे हैं कि जनाब इतने घंटे का दिन है और इतने घंटे की रात। इसके ऊपर इख्तियार का तो आज तक किसी ने सोचा नहीं कि इसके ऊपर कोई इख्तियार भी किया जा सकता है, जिंदा और मुर्दा करने के ऊपर। नेवर। और ये मौत इतनी बड़ी हकीकत अल्लाह ताला ने इंसान के साथ अटैच कर दी है कि इस हकीकत की वजह से खुदा इंसान की जरूरत बन गया। वल्लाह, 3 चीजें होना तो खुदा हमारी जरूरत नहीं है। नंबर 1, हमें मौत ना आए। नंबर 2, हम बीमार ना पड़े। और नंबर 3, हम पे बुढ़ापा ना आए। एक जैसी फिट किस्म की जिंदगी गुजरे, मौत ना आए, बीमारी ना आए, बुढ़ापा ना आए। ये 3 चीजें अगर किसी इंसान को मिल जाए तो उसे तो खुदा की जरूरत ही नहीं है, कतई कोई जरूरत नहीं उसको। अब ये 3 चीजें जो हैं, ये खुदा ने अपने कंट्रोल में रख के, अल्लाह ने अपने कंट्रोल में रख के इंसान को उसकी कसम पुरसी और कमजोरी का बता दिया कि तू अपनी जिंदगी और मौत के ऊपर भी इख्तियार नहीं रखता। कितना अरसा तो जिंदा रह सकता है? बीमारी भी आएगी और वक्त के साथ साथ बुढ़ापा आएगा और आपके इख्तियार में नहीं होगा कि मैं अपने ये बाल जो सफेद होना शुरू है, इनको मैं सफेद होने से रोक लूं, रंग काला कर लूंगा, फिर थोड़े दिनों के बाद बाल निकल आएंगे। आंखों की बिनाई ये जो कमजोर पड़ती जा रही है, मैं ऐनक लगा लूंगा, ऐनक उतारूंगा तो नहीं नजर आएंगी चीजें। इस तरीके से जिस्म कमजोर होना शुरू हो जाएगा और करते करते इंसान जो है वो एक रजील उम्र तक पहुंच जाता है, अल्टीमेटली डेथ। तो इंसान के सर पर ये लटकती हुई तलवार है, मौत की शक्ल में, बीमारी की शक्ल में, और ये जो बुढ़ापा आ जाना इंसान के ऊपर, ये एक लटकती हुई तलवार है। तो खुदा इंसान की जरूरत बनता है ना इसकी वजह से, इसीलिए तो उसने तलवार लटका दी है।
اور موت اتنی بڑی حقیقت ہے کہ اس کا انکار کوئی ایتھیسٹ بھی نہیں کرتا، کوئی منکرین خدا میں سے بھی نہیں کوئی کرتا. اور اسی میں تو قیامت مضمر ہے کہ انسان مر کیوں جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جب شروع میں انسان مرتے تھے نا، تو جب پہلا لوگوں کو ایکسپیرینس تھا، ان کو تو نہیں پتا کہ انسان مر بھی جاتا ہے، تو وہ اپنی لاش کو اٹھائے پھرتے تھے کسی کے پاس کہ یہ بولنا چھوڑ گیا، اس کا کچھ کرو، اٹھ ہی نہیں رہا. یہ تو پھر انسان آہستہ ایجوکیٹ ہونا شروع ہوا تو اس کو پتا چلا کہ یار انسان مر جاتا ہے اس طرح. تو یہ انسان کے ساتھ بہت بڑی کمزوری اٹیچ ہے موت کی شکل. تو اس کی وجہ سے انسان کی ضرورت ہے خدا، کہ انسان کو موت آ جاتی ہے، بیماری آ جاتی ہے، بڑھاپا آ جاتا ہے، کمزوری آ جاتی ہے. یہ 3 چیزیں نکال دے تو ہر بندہ بدماش ہے، اس کو پھر کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہم مجبور ہی اسی وجہ سے. اور آپ حیران ہوں گے کہ یہی تینوں خوشخبریاں ہیں جو جنتیوں کو جنت میں جاتے ہوئے دی جائیں گی. سنیں، صحیح مسلم میں کتاب الجنہ چیپٹر میں حدیث ہے کہ جب جنتی جنت میں پہنچ جائیں گی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فرشتہ ندا کرے گا کہ جنتیوں تمہیں مبارک ہو، آج کے بعد تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی. نمبر 1. نمبر 2، آج کے بعد تمہیں کبھی کوئی بیماری نہیں آئے گی. نمبر 3، آج کے بعد تم ہمیشہ جوان رہو گے، یعنی 30 سال عمر احادیث میں آتی ہے کہ 30 سال ہی رہے گی عمر انسان کی جو جوانی کی عمر ہے، کبھی بوڑھے نہیں ہوگے. تینوں چیزیں جنت میں پہنچتے ہی اناؤنسمنٹ کر دی جائے گی. اور چوتھی چیز جو اس سے بھی بڑی ہے ایک مومن کے لیے، کیونکہ صحیح مسلم میں حدیث ہے نا کہ دنیا کی زندگی مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے. یعنی جنت اس لیے کہ وہ اپنی مرضی کی زندگی گزار سکتا ہے. مومن بیچارہ ڈر کے زندگی گزارتا ہے، کہیں اس بات سے اللہ ناراض نہ ہو جائے، اس بات سے ناراض نہ ہو جائے. اچھا، اب چوتھی خوشخبری جو اس میں ہے نا، نمبر 1 موت نہیں آئے گی، نمبر 2 بیماری نہیں آئے گی، نمبر 3 بڑھاپا نہیں آئے گا، ہمیشہ جوان ہوگے. چوتھی ہے کہ آج کے بعد اللہ تعالیٰ تم سے کبھی ناراض نہیں ہوگا. یعنی دنیا میں سب سے بڑی ٹینشن یہی ہے نا. مراد کیا کہ جو مرضی کرو، جنت میں جو بھی کرو گے نا وہ حلال ہی ہوگا. یہ جو شریعت کی پابندی ہے نا وہ یہاں پر ہے. وہاں پر اللہ تعالیٰ نے انسان کو کھلی چھٹی دی ہوئی ہے. اس کے لیے جب کہہ دیا قرآن حکیم نے کہ جو چاہو گے وہ ملے گا، تو جو چاہو میں تو آپ قرآن حکیم اٹھا کے دیکھیں کہ اہل ایمان کو سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے. دنیا میں آپ جناب میٹل کا کنگن نہیں پہن سکتے، یہ بھی حرام ہے. انگوٹھی بھی 4.5 ماشے کی لاؤ ہے، وہ بھی چاندی کی. اچھا، ریشمی لباس ہوگا. دنیا میں تو مرد کے لیے ریشم حرام ہے. اس قسم کی کئی چیزیں جو شریعت کی پابندیاں دنیا کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں. آخرت میں اللہ تعالیٰ کبھی ناراض ہی نہیں ہوگا. یعنی مراد یہ ہے کہ اب تم جنت میں جو کچھ کرو گے نا اس ٹینشن کے بغیر کرو گے کہ کہیں اس بات یہ پتہ نہیں جائز ہے یا ناجائز، جو دل کرتا ہے کرو. تو دنیا میں جو شخص اللہ کی مان کر گزارے گا، اللہ کی مرضی کے مطابق گزارے گا، آخرت پھر اس کی مرضی کی ہوگی. اور جو دنیا میں اپنی مرضی کی زندگی گزارے گا، پھر آخرت اللہ کی مرضی کی ہوگی اس کے لیے، جو کچھ اس کے لیے ہونا ہے. وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. تو فرینڈز، صحیح بات ہے، کتنا اچھا سے بتا رہے تھے، کتنے اچھے سے سمجھا رہے تھے ویڈیو کے مادھیم سے. تو سچی میں مجھے تو بہت اچھا لگا، بہت پیارا لگا ان کا ویڈیو دیکھ کے. کہ صحیح بات ہوا، ہر ایک چیز سے ایک نالج ملتی ہے، ایک سیکھ ملتی ہے. تو یہ بالکل جائز ہے کہ ہم کو خدا نے بنایا ہے، اس دنیا میں ہم آئے ہیں تو کس لیے آئے ہیں، کیا کرنے آئے ہیں. تو صحیح بات، بالکل جائز بات ہے. ہم کو خدا نے بنائے ہیں، اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں، تو اس دنیا میں آئے ہیں کہ اچھے کام کریں. تو ہم ہر کوئی یہی سوچتا ہے کہ ہم ہم کو بڑھاپا نہ آیا، اب کوئی بیماری نہ ہو، مطلب بال سفید نہ ہو، مطلب ہر کوئی یہ بات کہتا ہے اپنے زبان سے. تو عمر کے حساب سے صحیح بات ہوا، بڑھاپا بھی آتی ہے، موت بھی آتی ہے، جوانی ڈھل جاتی ہے، دکھ بھی، پریشانی بھی، ہر طریقے کی مطلب انسان کو زندگی میں ہر چیز جھیلنا پڑتا ہے جو ان کی جیون زندگی سے جڑی رہتی ہے. تو کتنے اچھے سے بتائیں. صحیح بات ہوا کہ یہی سوچ میں لگتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں ایک دن تو مر جانا ہے. صحیح بات ہوا، سب کو ایک دن مرنا ہے. جو بھی کوئی بھی آیا ہے، جو بھی چیز اس دنیا میں آیا ہے، سب کو ایک دن جانا ہے، ایک دن نشٹ ہونا ہے. سمے آتا ہے، سمے کے انوسار سب کو جانا پڑتا ہے. یہ بات بالکل جائز ہے. تو یہ تو سب کو ایک بار سب کے ساتھ ہی ہونا ہے. کوئی بڑھاپے میں جاتا ہے، کوئی جوانی میں جاتا ہے، کوئی بالغ نابالغ ہوتے ہیں، بچے ہوتے ہیں، جب بھی چلے جاتے ہیں.
तो क्या कर सकते हैं, जो खुदा ने दी है उनकी जीवन उनकी ज़िंदगी है, जैसे वो चाहें वैसे हमको रखते हैं। जब उनकी मर्जी होता है, जब उनका हम सबके टाइम आ जाता है तो इस दुनिया से चले जाते हैं। तो सच्ची बात भाई, इस मौत से डर तो लगती है, बहुत ज़्यादा डर लगता है, शौक लगता है। किसी को देखते हैं तो बहुत दर्द महसूस होता है कि सबको एक दिन जाना है। इस दुनिया में क्या है, कुछ भी नहीं है। देखो तो खाली हाथ आए हैं, खाली हाथ जाना है। रहो तो अच्छे से रहो, प्यार मोहब्बत से बना के रहो, व्यवहार से रहो, एक दिन तो सबको जाना है। सही बात है। मुझे बहुत अच्छा लगा वीडियो देख के, बहुत नॉलेज मिला, बहुत प्यारा लगा। तो फ्रेंड्स आप लोग भी देखिएगा, इनकी वीडियो कितना अच्छा लगता है, कितने अच्छे से बताते हैं, समझाते हैं, तो कितना मन खुश हो जाता है। तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स।